नवाज शरीफ वापस आ रहा है इंतकाम लेने के लिए नहीं, बल्कि पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क को दोबारा खुशहाल करने के लिए, इस मुल्क को तरक्की के दौर को दोबारा चलाने के लिए आपके तरक्की और खुशहाली के सफर को खत्म किया गया था। नवाज शरीफ उस सफर को दोबारा शुरू करने आ रहा है। नवाज शरीफ इंतकाम लेने नहीं, मुल्क को खुशहाल करने आ रहे हैं। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का राबिता अवामी मुहिम के आगाज पर लाहौर में अपने हल्के में कारकुनान से खिताब। बोले, नवाज शरीफ ने 4 साल में लोड शेडिंग का खात्मा किया। नवाज शरीफ के दौर में महंगाई नाम की कोई चीज नहीं थी। नवाज शरीफ ने मुल्क को एटमी कुव्वत बनाया और तरक्की दी। 2018 के इंतखाबात में तारीखी धांधली हुई। 2018 में तरक्की के सफर को खत्म किया गया। नवाज शरीफ तरक्की के सफर को दोबारा शुरू करने के लिए वापस आ रहे हैं। निगरान वफाकी हुकूमत मुल्क में सरमायाकारी बढ़ाने के लिए कोशिश। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की सरबराही में स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर इजलास में शरीक हुए। निगरान वफाकी वज़रा और एपेक्स कमेटी अरकान की भी शिरकत। इजलास में सरमायाकारी से मुतालिक अमूर का जायजा लिया गया। मादनियात, ज़राअत, कानकुनी समेत मुख्तलिफ शोबों के मनसूबे भी ज़ेर गौर आए। अडियाला जेल में साइफर केस की पहली समाअत। चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन के सामने पेश। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वकील ने ट्रायल रोकने की दरख्वास्त दायर कर दी। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जेल ट्रायल और इन कैमरा समाअत के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज किया। हाई कोर्ट के फैसले का इंतजार किया और ट्रायल रोका जाए। खुसूसी अदालत में समाअत 9 अक्टूबर तक मुलतवी। आइंदा समाअत पर फर्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान। दूसरी जानिब साइफर केस की समाअत 9 अक्टूबर को ओपन कोर्ट में होगी। दौरान समाअत वकील जिस मालूमात की निशानदही करेंगे वो इन कैमरा होगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने महफूज फैसला सुना दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA की दरख्वास्त निपटा दी। इस्लामाबाद की एहतिसाब अदालत ने 2 साबिक वज़ीर आज़म को नोटिस जारी कर दिए। एहतिसाब अदालत ने शाहिद खाकान अब्बासी को LNG रेफरेंस में 14 नवंबर को तलब कर लिया। राजा परवेज अशरफ रेंटल पावर रेफरेंस में तलब। शाहिद खाकान अब्बासी और राजा परवेज अशरफ को ज़ाती हैसियत में तलब किया गया। भगोड़े यूट्यूबर आदिल राजा की पाकिस्तान और पाक फौज के खिलाफ दुश्मनों से गठजोड़ का पर्दा चाक। भगोड़े यूट्यूबर की रॉ से जुड़े रोहित शर्मा से खुफिया बातचीत की मुबैना ऑडियो मंजर आम पर आ गई। मुबैना ऑडियो में रोहित शर्मा ने भगोड़े यूट्यूबर को पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी को बदनाम करने का कहा। ऑडियो कॉल से साबित हो गया भगोड़ा यूट्यूबर आदिल राजा बाकायदा तौर पर रॉ से राबते में है। वो रॉ से अपने केसेस के लिए बतौर सिक्योरिटी पैसों का जिक्र भी करता रहा। मुल्क दुश्मन यूट्यूबर ISI के खिलाफ साजिश के लिए बरतानिया में रॉ के कारिंदों के नंबर भी मांगता रहा। भगोड़ा यूट्यूबर पाक आर्मी के खिलाफ सोशल मीडिया पर झूठे और मन घड़त प्रोपेगेंडा में मसरूफ। पाकिस्तान के अमन को अफगानिस्तान का अमन समझते हैं। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी कहते हैं कि पाकिस्तान ने 40 साल अफगानों की मेहमान नवाजी की। पाकिस्तान में रहने वाले अफगानों को क़वानीन की पासदारी करना होगी। कश्मीर और फ़लस्तीन उम्मत मुस्लिमा के मसाइल हैं। अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड J. ऑस्टिन का टेलीफोनिक राब्ता पेंटागन के प्रेस सेक्रेटरी के मुताबिक टेलीफोनिक गुफ्तगू में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी के तर्जुमान जॉन किर्बी कहते हैं चेयरमैन तहरीक इंसाफ का मामला पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। PTI चेयरमैन के मामले पर पाकिस्तानी हुकूमत ही बात कर सकती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोले चीन का सेमी कंडक्टर्स की पैदावार जारी रखने का मंसूबा कोई ताज्जुब की बात नहीं। बाइडेन ने यूक्रेन की हिमायत के लिए इत्तेहादियों से बातचीत की। यूक्रेन की हिमायत अमरीका की कौमी सलामती को मजबूत करती है।
شرح سود بڑھنے سے ملکی قرضوں میں 300 ارب روپے اضافے کا انکشاف۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کا اجلاس۔ سینیٹر سلیم مانوی والا نے کہا شرح سود میں 1% اضافے سے 600 ارب قرض بڑھ جائے گا۔ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک نے کہا کہ مہنگائی پر قابو پانے کے لیے شرح سود میں اضافہ کیا جاتا ہے۔ شرح سود بڑھانے سے بینک ڈپازٹ میں اضافہ ہوا۔ سلیم مانوی والا بولے کہ شرح سود بڑھانے سے 26,000 ارب روپے بینکوں میں ڈپازٹ ہوئے۔ اگر یہی رقم مارکیٹ میں ہوتی تو عوام کو روزگار کے مواقع ملتے۔ بیمار معیشت کے لیے نواز شریف جیسے تجربہ کار طبیب کی ضرورت ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون احسن اقبال نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو واحد امید قرار دے دیا۔ کہتے ہیں کہ ماضی کی طرح اس بار بھی نواز شریف عوام کو مہنگائی سے نجات دلائیں گے۔ ملک کے خراب حالات کے ذمہ دار چیئرمین پی ٹی آئی ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی جو IMF کا نسخہ لکھ کر گئے، قوم اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ ملک میں مثبت لیڈرشپ کو آگے آنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل انعام میمن کی پشاور میں بات چیت۔ کہتے ہیں پیپلز پارٹی نے ہر مشکل وقت کا مقابلہ کیا۔ آصف علی زرداری نے سی پیک کی بنیاد ڈالی۔ معیشت تب ٹھیک ہوگی جب آصف علی زرداری کے ویژن پر کام کریں گے۔ جن کے پاس دلیل نہیں ہوتی وہ گالی سے جواب دیتے ہیں۔ سوشل میڈیا کو منفی انداز میں استعمال کیا جا رہا ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی 13 اکتوبر کو جھنگ میں عوامی طاقت کا مظاہرہ کرے گی۔ IPP کی رہنما فردوس عاشق عوام کہتی ہیں پارٹی نے چونیا اور پاک پتن میں جلسے کیے، متاثرین نے سیلاب کی داد رسی بھی کی۔ عوام کے مسائل کا حل اولین ترجیح ہے، عوام کو مشکل وقت میں تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ استحکامی پاکستان پارٹی عوام کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑی ہوگی۔ سپریم کورٹ میں نجی اراضی سرکار کے لیے لینے کی کیس کی سماعت۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے سخت مکالمہ۔ ریمارکس میں کہا کہ آپ اپنا کام کیوں نہیں کرتے؟ کیا فیصلے میں لکھے کہ آپ عدالتی سوالات کا جواب دینے کے اہل نہیں؟ عدالت آپ پر جرمانہ کرے گی۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ جرمانہ جیب سے ادا کریں گے۔ سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل مسترد کر دی۔ منصہرہ میں نجی زمین سرکار کے لیے 15,000 روپے فی ایکڑ لی گئی تھی۔ پشاور ہائی کورٹ نے رقم فی ایکڑ 1.5 لاکھ روپے کر دی تھی۔ ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار۔ ملک بھر میں بجلی چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ترجمان لیسکو کے مطابق مزید 451 افراد بجلی چوری کرتے پکڑے گئے۔ 206 مقدمہ درج، 9,75,122 یونٹس ڈیٹیکشن بل کی مد میں چارج۔ میپکو ریجن سے اب تک 4,525 بجلی چور گرفتار کیے جا چکے۔ مجموعی طور پر 40 کروڑ 34 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا۔ نادہندگان سے 15 کروڑ روپے سے زائد کی وصولی۔ فیسکو نے مزید 49 بجلی چوروں کو پکڑ لیا۔ 40 لاکھ سے زائد کے جرمانے۔ نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی پنجاب کابینہ کے ہمراہ راولپنڈی چیمبر آف کامرس آمد۔ محسن نقوی نے بزنس ویمنز، اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز اور کاٹیج انڈسٹریز کے ڈسپلے سینٹر کا سنگ بنیاد رکھا۔ محسن نقوی کی راولپنڈی چیمبر آف کامرس کے عہدیداران سے ملاقات، بزنس کمیونٹی کو سرکاری اسپتال لینے اور خود ہی چلانے کی پیشکش۔ محسن نقوی کا سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ اتھارٹی کا دائرہ کار راولپنڈی تک بڑھانے کا بھی اعلان۔